कुव्वत और कुद्रत में सबको सलाम। खुदावंद का फ़ज़ल हम सबों के साथ हो। मैं आप सबके साथ आपके सामने अपनी गवाही देने के लिए हाज़िर हुई हूँ। मैं एक गवाही देना चाहती हूँ, एक मौजज़ा खुदावंद की तरफ से मेरे साथ हुआ, वो मैं सबके साथ बयान करना चाहती हूँ। सबसे पहले तो मैं अपना रेफरेंस दूँगी। मैं कौन हूँ? मेरा नाम ईसाना है और मैं सियालकोट ज़िले से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैं बहुत ज़्यादा बीमार थी। मुझे 4 साल हो गए हैं। 2020 में मुझे छाती का कैंसर हो गया। ये चौथा साल है। 2020 से मैं बहुत ज़्यादा बीमार, बहुत ज़्यादा मुश्किल में, सख्त तरीन तकलीफ़ में, बीमारी में, मुसीबत में थी। मैंने बहुत मुश्किल देखी, लेकिन मैंने खुदा को नहीं छोड़ा। मैं दुआ मांगती थी, खुदावंद से मांगती थी। मेरी तकलीफ़ इतनी बढ़ती चली गई कि जब मुझे ये पता चला कि मुझे कैंसर जैसी तकलीफ़ मुझ में शामिल हो गई है, तो हमने फ़ौरन से डॉक्टरों के पास दवाइयों की तरफ हम बहुत जल्द बढ़े। मैं शौकत खानम हॉस्पिटल लाहौर में पहली दफ़ा वहाँ पर अपना चेकअप करवाया और वहाँ से पता चला कि मुझे जो है ये डिज़ीज़ जो है वो हो गई है और मुझे इसके लिए ऑपरेशन करने पड़ेंगे, कीमोथेरेपी करनी पड़ेगी, रेडियोथेरेपी करनी पड़ेगी। और ऐसे ही हुआ। मुझे कीमोथेरेपी लगाई गई। मेरे सर पर एक बाल नहीं था और मैं बहुत ज़्यादा बीमार हो गई। फिर मेरी रेडियोथेरेपी हुई, फिर मेरा जो था ब्रेस्ट का ऑपरेशन हुआ, 2 ऑपरेशन हुए। उसके बाद 2022 में दोबारा से जो मेरी डिज़ीज़ थी वो मेरे दिमाग में आ गई। मेरे दिमाग का बहुत बड़ा मसला हो गया। मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी, मुझे चक्कर आते थे। बहुत मेरे लिए मुश्किल था गुजारा करना। लेकिन मैंने हार नहीं मानी। मैंने मुश्किल नहीं अपने ऊपर सवार की। मुश्किल वक्त था, लेकिन मैंने उसको खुदावंद के सपुर्द किया, क्योंकि खुदावंद मुसीबत में लोगों को तसल्ली देता है। और मेरे 2023 में डॉक्टर्स ने कह दिया, 2022 में मेरी वो वाली सर्जरी हुई थी, लेज़र से सर्जरी हुई ब्रेन की। 1 साल बाद दोबारा से 2023 में मेरे लिए प्रॉब्लम स्टार्ट हो गया और उन्होंने कहा कि हम ओपन सर्जरी करेंगे। डॉक्टर्स ने कहा, शौकत खानम के डॉक्टर्स ने कहा कि ओपन ऑपरेशन होगा। उस वक्त हम खुदा को नहीं भूले, खुदा को नहीं छोड़ा। अगर हम एक तरफ डॉक्टरों की तरफ जाते थे तो दूसरी तरफ हम खुदा से, उनसे भी ज़्यादा खुदा के करीब जाते थे, उससे मांगते थे, उसके सामने अपील रखते थे, दरख्वास्त करते थे। बहुत से लोग हमारे लिए दुआ करते थे। किसी ने हमारा राब्ता माजी सिसिलिया से करवाया और ये 15 अप्रैल 2023 में मेरी माजी सिसिलिया के साथ बात हुई। उन्होंने मेरे साथ दुआ करना शुरू कर दिया। उन्होंने मुझे 21 दिन का मसबा कहा। इस बीमारी के बावजूद मैं खुदावंद में बहुत और करीब हो गई और मैंने, मेरे शौहर ने, माजी सिसिलिया ने, मेरी फैमिली ने खुदावंद के हजूर बहुत ज़्यादा दुआ शुरू की। 21 दिन तक मैं और माजी सिसिलिया और मेरे शौहर बिला नागा दिन रात खुदावंद से दुआ करते थे। दुआ से पहले दिमागी मसाइल मेरे बहुत ज़्यादा थे, वो सब इस दुआ के बाद हल हो गई। मुझे नहीं पता कि ये सब मेरे साथ कैसे और क्यों होता जा रहा था। शायद मेरे खुदावंद से जो मैंने मांगा उसने मेरे साथ कैसे और क्यों होता जा रहा था। शायद मेरे खुदावंद से जो मैंने मांगा उसने मेरी सुन ली।
اس نے مجھے بخش دیا. وہ شافی ہے، وہ شفایت کرنے والا ہے، وہ شفا کرنے والا خداوند ہے. وہ کہتا ہے مجھ سے مانگتے ہو تو میں تمہیں دوں گا، مجھ سے مانگو تو صحیح. اور میں نے اپنے خداوند سے بہت زیادہ دعا کی، مانگا، اور اس نے مجھے تسلی دی. میرا آپریشن ڈاکٹرز نے 11 مئی کو میرا آپریشن تھا، اور 10 کو انہوں نے مجھے ایڈمٹ کر لیا تھا. میری ماں جی سسیلیا کے ساتھ روز دعا ہوتی تھی، روز ہماری فون پہ ملاقات ہوتی تھی، ہم ایک دوسرے سے دعا کرتے تھے اور دعا میں ہم مگن رہتے تھے. ڈاکٹرز نے مجھے داخل کیا اور مجھے 11 کو آپریشن تھیٹر میں لے گئے. وہاں پر ڈاکٹرز نے کہا کہ ہم گارنٹی نہیں دیتے یادداشت آئے یا نہ آئے، نظر آئے یا نہ آئے. برین کی میری سرجری تھی، میری برین کی سرجری یہاں سے ہوئی تھی. یہ سارا میرا جو ہے یہ جو میرا آپریشن ہوا تو ڈاکٹرز نے کہا کہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں، بس آپ کے لیے دعا ہے. میری یہ سرجری ہوئی اور میں نے کہا کہ یہاں پر خداوند کا روح جنبش کرے گا، اور ڈاکٹرز نہیں، خداوند عظیم طبیب ہے، اس سے میری دعا میرے لیے علاج کیا. اور دیکھیں آج مہینہ نہیں ہوا، 11 مئی سے 11 جون تک میرا 1 ماہ ہوگا، اور ابھی میرا مہینہ نہیں ہوا. اور 7 دن بعد ڈاکٹرز نے مجھے گھر جانے کی اجازت دے دی. ڈاکٹرز نے میری 6 سے 7 گھنٹے آپریشن ہوا، اس کے بعد مجھے آپریشن کے بعد ریکوری روم میں رکھا گیا. 5-6 گھنٹے مجھے ریکوری روم میں رکھا گیا، اس کے بعد مجھے ICU روم میں بھیجا گیا، اور 30 گھنٹے مجھے کوئی ہوش نہیں آئی. میں اس ICU روم میں پڑی رہی، مجھے کوئی ہوش نہیں تھی. میری یہاں پر برین میں ڈرین ڈالا گیا جس کے اندر بلیڈنگ اکٹھی ہوتی تھی، اور ڈاکٹرز اسے ریموو کرتے تھے. لیکن جیسے ہی میرے یہ 30 گھنٹے پورے ہو گئے تو میں وہاں سے روم میں اپنے روم میں انہوں نے مجھے میرے روم میں ایڈمٹ کر دیا. وہاں پہ ڈاکٹرز نے میرے برین میں سے ڈرین بھی اتار دیا، اور مجھے بہتر ظاہر کیا. اور ڈاکٹر مدد کرے اور ہمارا ساتھ دیتا رہے. ہم سب کا بہت شکریہ. جتنے لوگ سنیں وہ اس چیز کی گواہی کو یقین کریں کہ یہ گواہی دی جا رہی ہے خداوند کے نام کی کہ جس نے مجھے سب کچھ عطا کیا، تمام وسیلے عطا کیے اور مجھے یہاں تک پہنچایا. میں تندرست ہوں، میں ٹھیک ہوں، میں نارمل ہوں. اتنی بڑی سرجری کے بعد کوئی اتنا نارمل ہو یہ بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن میرے خداوند نے میرے لیے کچھ بھی مشکل نہیں چھوڑا. میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں جو لوگ سنیں، اور میں یہ کہوں گی کہ میرے ساتھ جو کچھ ہوا وہ خداوند کی مرضی سے ہوا، اور اس کا وسیلہ ہماری ماں جی سسیلیاں ہیں، اور ان کے لیے دعا کرتی ہوں. اور جتنے لوگ سنیں ان سب کے لیے کہ خداوند خدا سب پر رحم فرما، سب کے ساتھ ہو، تیرا فضل ہمارے ساتھ ہو، تیری محبت، تیری قدرت کبھی بھی کسی کے ساتھ حقیر نہیں ہو سکتی. سب خداوند سے مانگتے ہیں اور خداوند دیتا ہے. خداوند بہت فضل والا خداوند ہے، قدرت والا خداوند ہے، اور وہ محکم چٹان ہے. وہ ہمارا خداوند ہے، اس سے مانگیں تو ہم پاتے ہیں. خداوند کا شکر ہے. آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے میری بات سنی، میری گواہی سنی، اور آپ لوگوں سے بس یہی کہوں گی کہ خداوند کو اپنی زندگی میں شامل کریں. آپ سب کا بہت شکریہ. خداوند آپ کے ساتھ ہو.